औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह पाक के फजल व करम से होंगे। और मैं दुआगो हूँ अल्लाह पाक आपको सेहत और सलामती के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ, खुशियों वाली और इत्तफाक वाली और इत्तेहाद वाली ज़िंदगी अता फरमाए और अल्लाह पाक आपको किसी का मोहताज ना करे, आमीन। प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए शफाअत रखी है। जैसे क़यामत तक आने वाले इंसानियत के लिए ये हिदायत है, ऐसे ही ईमान वालों को इससे रहनुमाई मिलती है। इसी तरह अल्लाह ताला ने इसमें शफाअत रखी है। कुरान पाक की हर एक सूरत बहुत बड़ा मकाम रखती है। जैसे सूरत फातिहा, इसको शफा कहा जाता है। इसी तरह सूरत यासीन, जिसको कुरान पाक का दिल कहा जाता है। इसी तरह सूरत रहमान, जिसको कुरान पाक की जीनत कहा जाता है और इसको कुरान पाक की दुल्हन भी कहा जाता है और बहुत ही इंतहाई खूबसूरत। खैर खूबसूरत तो कुरान पाक का एक एक लफ्ज़ है, लेकिन सूरत रहमान अल्लाह की बहुत ही खूबसूरत और बाबरकत सूरत है। इंसान अगर किसी बहुत ही नहुसत वाली बीमारी में मुब्तला हो जाए, आज मैं आपको ख़ुसूसन सूरत रहमान की अज़मत और बरकत बताऊंगी। इसको पढ़ने के दो तरह के फ़ायदे बताऊंगी, बहुत बड़े, और इसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है और इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन आज मैं आपको इसके दो फ़ायदे बताऊंगी। बड़े फ़ायदे ये हैं, इसको गौर से सुन लें और समझ लें और इसको आप दूसरों तक ज़रूर शेयर करें। आप अगर दूसरों को बताएंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके सारे मसले सबसे पहले हल करेगा और परेशानियां और मुश्किलात सबसे पहले हल करेगा। इसका फ़ायदा ये है कि जो इंसान किसी के साथ भला करता है, अल्लाह ताला उस इंसान के मसले हल कर देगा इंशाअल्लाह। लेकिन सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस इंसान की परेशानियां, मुसीबतें ख़त्म करेगा। जो इंसान किसी दूसरे के साथ भलाई करेगा, ये बहुत बड़ी भलाई है कि किसी को अच्छी बात बता देना या किसी को फ़ायदे की बात समझा देना और किसी को नेकी की बात बता देना। आपने सिर्फ बताना है, काम अल्लाह ने करना है, भरोसा अल्लाह की ज़ात पे करना है और यकीन के साथ ये अमल करना है। पहला फ़ायदा ये है कि आप किसी भी मुहल्लिक बीमारी में मुब्तला हो गए हैं, जैसे कैंसर की बीमारी, शुगर की बीमारी, ब्लड प्रेशर की बीमारी और ऐसी मुख्तलिफ बीमारी जिससे डॉक्टर भी आजिज़ आ गए हों। इसके लिए आप ये अमल कर सकते हैं। बस इसमें मौत का इलाज नहीं है, बाकी सब बीमारियों का इलाज है। मौत जब आनी है तब उसने आ जाना है, उसको कोई टाल नहीं सकता। मौत पर हक है, उसने जब आना है तो आ जाना है। लेकिन बीमारी का इलाज अल्लाह ताला ने इस सूरत में रखा है। जहाँ डॉक्टर भी आजिज़ आ जाएं, वहाँ पर अल्लाह के कलाम का सहारा लेना चाहिए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद कहा है कुरान पाक में, ईमान वालों के लिए शफा है। ईमान वालों की शर्त इसलिए लगाई कि ईमान वालों को अल्लाह पर यकीन होता है और काफिर को तो अल्लाह पर यकीन नहीं होता, इसलिए उनको इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा।
ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے اسلامک چینل کو جوائن کر لیں اور ساتھ میں لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ میں دی گئی گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، بڑھتی ہوں اب اصل مقصد کی طرف، جو بہت ہی خطرناک اور مہلک بیماری ہو۔ اس کے لیے آپ کو 24 گھنٹے میں ایک دفعہ سورۃ الرحمن پڑھنی ہے اور اپنی بیماری کو، اپنی تکلیف کو ذہن میں رکھ کر اور پورے یقین کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں اور دھیان کہیں اور ہوتا ہے، اس لیے آپ نے پوری توجہ سے اس کو پڑھنا ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں ہم نے قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا یا ہمارا تلفظ نہیں ہے۔ اس کے لیے یہ ہے کہ کسی اور سے کہہ دیں جو کوئی آپ کے گھر میں قرآن پاک پڑھا ہوا ہے، اسے یہ سورۃ الرحمن پڑھنے کے لیے کہہ دیں اور خود اس کے پاس بیٹھ کر توجہ سے سن لیں اور اپنی بیماری کو ذہن نشیں رکھ لیں اور سن لیں، اور یہ مسلسل 41 دن تک بلا ناغہ سن لیں اور اپنے پاس پانی کا گلاس یا بوتل رکھ لیں اور وہ پانی آپ نے 3 مرتبہ یا 4 مرتبہ دن میں پینا ہے۔ میری پیاری بہنیں اور مائیں یہ عمل کر سکتی ہیں، بس ان کو چاہیے کہ جو ان کے مخصوص دن ہیں ان میں وہ عمل نہ پڑھیں، روک دیں، اور جو انہوں نے پہلے پڑھا ہوا ہے 2 دن یا 3 دن یا 7 دن، وہ ان کو بیچ میں کون کر لیں اور نہانے کے بعد اپنا 41 دن پورے کر لیں اور پانی اپنے مخصوص دنوں میں پیتی رہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت نے چاہا تو بہت جلد آپ سے صحت ہو جائیں گی۔ اور اس کو پڑھنے کا دوسرا فائدہ یہ ہے، جو لوگ اپنی بچی کی شادی کے لیے پریشان ہیں، رشتہ نہیں آتا، اگر آتا ہے تو دوبارہ کوئی رابطہ نہیں کرتا، بچی کی شادی میں رکاوٹ ہے یا بچے کی شادی میں رکاوٹ ہے، تو آپ کو چاہیے 24 گھنٹے کے اندر آپ 3 مرتبہ سورۃ الرحمن کی تلاوت کریں اور اللہ رب العزت سے دعا کریں۔ یہ عمل کچھ دن نہیں کرنا، یہ عمل تب تک کرنا ہے جب تک آپ کا یہ مسئلہ حل نہیں ہو جاتا، وہ 10 دن لگیں یا اس مسئلے میں 20 دن لگیں، تب تک آپ نے یہ عمل کرتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ نے یہ عمل پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے، آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ پاک جن کی بیماری کا مسئلہ ہے یا جن کی بیٹی یا بیٹوں کی شادی کا مسئلہ ہے، ان کو قرآن پاک کی سورۃ الرحمن سے اللہ پاک فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور پورے یقین کے ساتھ یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اگر میرا وظیفہ پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرا وظیفہ کیسا لگا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گی ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔